रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या हबीब अल्लाह। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदे को जब इसकी कब्र में रखा जाता है और उसके साथी वापस लौटते हैं तो वो उनके जूतों की आवाज़ सुन रहा होता है। इसी इसना उसके पास दो फरिश्ते आते हैं और उसे बिठा कर कहते हैं, तो इस शख्स यानी सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक दुनिया में क्या कहा करता था? अगर मोमिन हो तो कहता है, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला के बंदे और उसके रसूल हैं। उससे कहा जाएगा, अगर तू ईमान ना लाता तो जहन्नम में तेरा ठिकाना होता है। जहन्नम में अपने उस ठिकाने की तरफ देख कि अल्लाह तबारक ताला ने तुझे उसके बदले जन्नत में ठिकाना दे दिया है। बस वो दोनों को देखता होगा। और अगर मुनाफिक या काफिर हो तो उससे पूछा जाएगा, तो इस शख्स यानी सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ दुनिया में क्या कहा करता था? वो कहता है, मुझे तो मालूम नहीं, तो मैं वही कहता था जो लोग कहते थे। उससे कहा जाएगा, तूने ना जाना ना पढ़ा। उससे लूहे के गुर्ज से मारा जाएगा। तो शिद्दत तकलीफ से चीखता चिल्लाता है, सिवाय जिन्नात और इंसानों के सब करीब वाले उसकी आवाज़ को सुनते हैं। मुत्तफ़क़ुन अलैह। हज़रत गिरामी रब्बी अव्वल के हवाले से हमारा दर्सी हदीस है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदे को जब उसकी कब्र में रखा जाता है और उसके साथी वापस लौटते हैं तो उनके जूतों की आवाज़ सुन रहा होता है। इसी इसना में उसके पास अल्लाह ताला की तरफ से दो फरिश्ते आते हैं और उससे सवाल करते हैं, यानी कि सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक दुनिया में क्या कहा करता था? तो मिंबर पर बैठकर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक क्या कहता था? तो चौक पर बैठकर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक क्या कहता था? और तो दुनिया में हज़ूर पाक अलैहि सल्लम के मुतल्लिक क्या कहता था? अगर वो मोमिन है, दुनिया में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत करता था, तो वो कहेगा कि या अल्लाह, फरिश्तों को कहेगा कि या अल्लाह के रसूल हैं, दुनिया में हमने इनसे मोहब्बत की है। आखिरी रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में हमने इस पर ईमान लाया था। तो फरिश्ते कहेंगे, अगर तू ईमान ना लाता तो तेरा ठिकाना जहन्नम होता। जहन्नम में अपने इस ठिकाने की तरफ देख। अल्लाह तबारक तआला ने तुझे इसके बदले जन्नत अता की कि तूने नबी पाक अलैहि सल्लम को पहचाना, दुनिया में उस पर ईमान ले आया, उसको अल्लाह का बंदा माना, आखिरी रसूल माना और ख़ातमुन नबीन माना। नबी पाक अलैहिस्सलाम आखिरी नबी है, ख़ातमुन नबीन है। जो नबी पाक अलैहिस्सलाम ख़ातमुन नबीन ना माने वो भी दायरा इस्लाम से खारिज है। अगर वो मुनाफिक या काफिर हो जो कब्र में जाता है, अगर वो मुनाफिक या काफिर हो तो उससे पूछा जाएगा, इस शख्स यानी सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ दुनिया में तो क्या कहता था? तो वो कहता, मुझे तो मालूम नहीं, क्योंकि दुनिया में वो काफिर था, मुनाफिक था, हजूर से बुग़्ज़ रखता था। तो वो कहता, जो कुछ लोग कहते थे मैं भी वो वही कहता था। उससे कहा जाएगा कि तूने दुनिया में ना इस नबी को माना, ना इसको जाना, ना इसकी अजमत को माना, ना इसकी शान को माना। दुनिया में तूने इससे मोहब्बत ना की, दुनिया में तूने इसको वो मकाम ना दिया तो खुदा ने उनको मकाम दिया था। दुनिया में तूने उससे अपना दामन मजबूत ना रखा, दुनिया में तूने ना इनको जाना, ना इनको पढ़ा, तो फिर उसे लूहे की गुर्ज से मारा जाएगा। लूहे के गुर्ज से मारा जाएगा तो वो शिद्दत तकलीफ से चीखेगा, वो आवाज़ें निकालेगा। हदीस शरीफ में है कि उस आवाज़ को सिवाय जिन्नात और इंसानों के बाकी अल्लाह की जो मखलूक है जो उसके करीब होगी वो सारी मखलूक सुनेगी, सिवाय जिन्नों और इंसानों के। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के रोज़ सूरज लोगों के बहुत करीब आ जाएगा, यहाँ तक कि पसीना निस्फ कानों तक पहुँच जाएगा। लोग इस हालत में पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मदद मांगने जाएंगे, फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मदद मांगने जाएंगे, बिलाखिर हर एक के इनकार पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मदद मांगेंगे। ये हदीस भी हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान, अज़मत,
بیان کرتی ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کے روز سورج لوگوں کے بہت قریب آ جائے گا، یہاں تک کہ پسینہ نصف کانوں تک پہنچ جائے گا۔ لوگ اس حالت میں گھبرائے ہوئے ہوں گے، گھبرا کر حضرت آدم علیہ السلام کے پاس مدد مانگنے کے لیے جائیں گے۔ حضرت آدم علیہ السلام انکار کریں گے کہ میں اس قابل نہیں کہ میں آپ کی مدد کر سکوں، ہو سکتا ہے خدا آج مجھ سے پوچھ لے کہ اے آدم تو نے دانا کیوں کھایا تھا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے، موسیٰ علیہ السلام بھی کہیں گے کہ میں آپ کی مدد نہیں کر سکتا، ہو سکتا ہے آج خدا مجھ سے پوچھ لے کہ میرے ہاتھ سے قتل ہوا تھا، آج خدا نے پوچھ لیا تو میں کیا جواب دوں گا۔ بالآخر ہر ایک کے انکار کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مدد مانگیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت بھی کریں گے اور مدد بھی کریں گے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک انصاری عورت نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں آپ کے خطبے کے لیے کوئی چیز بیٹھنے کو نہ بنوا دوں، کیونکہ میرا غلام بڑھائی ہے، لکڑی کا کام کرتا ہے میرا غلام۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر تم چاہو تو وہ بنوا دو۔ اس عورت نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ممبر بنوا دیا، جس طرح ہمارے مساجد میں ممبر بنا ہوتا ہے، خطیب حضرات ممبر پر بیٹھ کر واعظ نصیحت کرتے ہیں، اسی طرح کا لکڑی کا ممبر اس عورت نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بنوا دیا۔ جمعہ کا دن آیا تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی ممبر پر تشریف فرما ہوئے جو تیار کیا گیا تھا، لیکن حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ممبر پر تشریف رکھنے کی وجہ سے کھجور کا وہ تنا جس سے ٹیک لگا کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ ارشاد فرماتے سے ہجر و فراق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں چلا کر رو پڑا، یہاں تک کہ پھٹنے کے قریب ہو گیا۔ یہ دیکھ کر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر اتر آئے اور کھجور کے ستون کو گلے لگایا۔ ستون اس بچے کی طرح رونے لگا جس سے ٹھپکی دے کر چپ کرایا جاتا ہے، یہاں تک اسے سکون آ گیا۔ یہ حدیث بھی نبی پاک علیہ السلام کی عظمت، فضیلت، فضائل و مناقب پر دلالت کرتی ہے کہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک انصاری عورت نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، آپ کے خطبے کے لیے میں کچھ چیز بیٹھنے کے لیے نہ بنوا دوں، میرا جو غلام ہے وہ بڑھائی ہے، یعنی کہ لکڑی کا کام کرتا ہے میرا غلام، اگر آپ کہیں تو میں آپ کے لکڑی کا ممبر بنوا دیتا ہوں، جس طرح آج کل بھی مساجدوں میں ممبر بنے ہوتے ہیں۔ جمعہ کا دن آیا تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ممبر جو نیا بنا ہوا تھا اس ممبر پر آپ تشریف فرما ہوئے جو تیار کیا گیا تھا، تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ممبر پر تشریف رکھنے کی وجہ سے کھجور کا وہ تنا جس سے ٹیک لگا کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ ارشاد فرماتے تھے، ہجر و فراق نبی پاک علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجر و فراق میں چلا کر رو پڑا، یہاں تک کہ وہ کھجور کا تنا ہجر و فراق میں رونے کی وجہ سے پھٹنے کے قریب ہو گیا۔ یہ دیکھ کر رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو انسانوں کے لیے بھی مومنوں کے لیے بھی حریص ہیں اور کھجور کے تنے کے لیے بھی محبت کرنے والے تھے، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ممبر سے نیچے اتر آئے اور کھجور کے ستون کو گلے لگایا۔ ستون اس بچے کی طرح رونے لگا جسے ٹھپکی دے کر ماں چپ کراتی ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تنے کو کھجور کے تنے کو ٹھپکی دے کر چپ کرایا، یہاں تک اسے سکون ہو گیا، جس طرح بچہ روتا ہوا ماں کی گود میں آتا ہے تو ماں اس کو ٹھپکی دے تو اس کو سکون ہو جاتا ہے۔ نبی پاک علیہ السلام نے اس کو چپ کرایا، یہاں تک اسے سکون آ گیا۔ نبی پاک علیہ السلام کی عظیم محبت ایک کھجور تنے کے ساتھ بھی تھی۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔